अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है कि मौलाना फजलुर रहमान ने किस तरह से नून लीग और नवाज शरीफ की पीठ में छुरा घोंप दिया है। पीडीएम में खुली बगावत शुरू हो चुकी है और नवाज शरीफ ग्रुप ने एस्टैब्लिशमेंट के सामने हाथ जोड़ दिए हैं कि खुदा के लिए हमारी मदद करें, खुदा के लिए इमरान खान से हमारी जान छुड़वाएं, खुदा के लिए हमें एक और एनआरओ दें। तो इस सिलसिले में एस्टैब्लिशमेंट से राब्तों का जो सिलसिला है वो तेज हो गया है। खान ने जी इंपोर्टेड की दुखती रग पर हाथ रख दिया है और कुछ बड़े ऐलानात किए हैं और उस वजह से अब ये इंपोर्टेड रजीम बिल्कुल ही होश खो बैठा है। राणा सनाउल्लाह ने खान की गिरफ्तारी का भी दावा कर दिया है कि फौरी तौर पे हम इमरान खान को गिरफ्तार करेंगे। आज जी सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया और फैसले ने तो जाहिर है वो पहले दिन से वाज़िह था कि इसी किस्म का फैसला आएगा, इसके अलावा कोई फैसला आ नहीं सकता था। यानी आप कह नहीं सकते कि नहीं यार ये भी हो सकता था। यानी किसी अच्छे, किसी बड़े या किसी छोटे भी वकील से आप पूछें, आप कहें कि इसके अलावा भी फैसला आना चाहिए था, किसी भी जमात का हो, अगर वो मेरिट पर आपको एनालिसिस दे तो वो कहेगा इसके अलावा और फैसला हो ही क्या सकता था कि आईन कहता है कि इलेक्शन 90 दिन के अंदर अंदर होने हैं और तमाम जो है स्टेक होल्डर उनकी या बात मानी नहीं जा रही या उनके सामने अकड़ चुकी हैं। तो लिहाजा इस वक्त रियासत बंद गली में है और करे क्या। तो लिहाजा वही फैसला आ गया। उसके बावजूद दो जजेस ने इख्तिलाफ किया, उसकी भी नहीं समझ आई कि वो क्यों किया, लेकिन फैसला आ गया। अब वो फैसले के बाद जनाब जो कुछ हुआ है, गवर्नर की तो इतनी औकात नहीं ना, गवर्नर की इतनी औकात नहीं कि ये जो पहले भी ये गुलाम अली साहब ने कर दिया था, हाजी गुलाम अली साहब ने, कि उन्होंने असेंबली डिसॉल्व करने पर दस्तखत कर दिए। चलो बलीगुर रहमान ने तो नहीं किए थे, कर दिए और उसके बाद कह रहे थे मैं अदालतों को समझती कुछ नहीं, मेरे दफ्तर में इलेक्शन की डेट मिलेगी, किसी अदालत के अंदर डेट नहीं मिलेगी। और उसके बाद आज सुप्रीम कोर्ट ने कहा गवर्नर साहब आप पर आर्टिकल 6 लगेगा, आप आइन से इनराफ कर रहे हैं। उसके बाद गवर्नर साहब, याद रखिए, गवर्नर साहब फजलुर रहमान के समधी हैं, रिश्तेदार हैं, तो लिहाजा फजलुर रहमान के पैरों से जमीन खिसक गई। गवर्नर साहब ने भी फिर वो बर्दाश्त नहीं किया बोझ पीडीएम का या नून लीग का। फौरी तौर पर जनाब गवर्नर साहब ने क्या ऐलान किया, सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मनो अन अमल दरामद को यकीनी बनाया जाएगा। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा इलेक्शन एज खुद नोटिस केस में सुप्रीम कोर्ट ने जी 90 दिनों में इलेक्शन कराने का हुक्म दिया और उसके बाद गवर्नर ने कह दिया कि मैं खुद, अगर मुझसे इलेक्शन कमीशन ने ना भी राब्ता किया, हालांकि उन्होंने कर लिया है, मैं खुद राब्ता करूंगा और मनो अन अमल होगा। ये जरा अंदाजा करें कि कैसे सॉफ्टवेयर अपडेट हो रहे हैं। और नून लीग देखें, नून लीग तो क्या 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 कह रही है, वो कह रही है जी वो 4-3 से आया है, वो ये हुआ है। हालांकि ये किसी मंतक में नहीं बात आती कि वो जी 2 जजेस जो स्किप कर गए थे ना, उनको भी अगर मिला लिया जाए, यानी ये तो ख्वाब है ना कि वो ख्वाब के अंदर जो मैंने 10 मिलियन देखे थे और जो मेरी जेब के अंदर 100 रुपया है, उनको मिला लिया जाए तो मेरे पास 10 मिलियन और 100 रुपया है। यानी अजीब मंतक कि वो जो स्किप हो गए उनको भी मिलाया जाए तो 4-3 से फैसला है। तो लिहाजा वो नून लीग तो इन एजेंडों के अंदर लगी हुई थी ना, घुमाने के चक्कर में, इन शैतानियों के चक्कर में। इतने में समधी साहब ने कह दिया कि भाईजान नहीं, मेरे हाथ खड़े हैं, मैं नहीं बोझ बर्दाश्त कर सकता सुप्रीम कोर्ट का, लिहाजा मैं जो है वो फौरी तौर पे इलेक्शन की डेट देने के लिए तैयार हूं। और मनोअन जी, मैंने कहा मनोअन अमल होगा जी, कोई भागने वाली तो बात ही नहीं है। और उधर से खान साहब ने जी कौम से खिताब किया। खान साहब ने कह दिया कि जनाब हम फौरी तौर पे ये हफ्ते से गालबन ये क्या है, हम जनाब वो जेल भरो तहरीक जो है हफ्ते से इंतखाबी मुहिम का आगाज़ कर रहे हैं। हम मुल्क को इस मुश्किल तरीन बुरहान से निकालने का लाहे अमल करेंगे। और साथ ही उन्होंने आज़म नज़ीर तारड़ के हवाले से भी जो है वो आज़म नज़ीर तारड़ साहब जो हैं उन्होंने कहा कि ये कैसी बेशर्मी वाले बयान दे रहे हैं
کہ یہ ابھی بھی یہ تاثر دے رہے ہیں، ابھی بھی یہ تاثر دے رہے ہیں، ابھی بھی تاثر دے رہے ہیں کہ 90 دن کے اندر الیکشن نہیں ہوگا تو خان رتاڑا۔ اس کے علاوہ جی یہ رضی طاہر صاحب ہمارے دوست ہیں، انہوں نے ابھی مجھے وہ تصدیق کروا دی، انہوں نے کہا جن 2 ججز نے اختلاف کیا ہے نا، انہوں نے بھی یہ نہیں کہا کہ 90 دن کے اندر انتخابات نہیں کروانے چاہیے، یعنی انہوں نے بالکل یہ بات نہیں کی، رضی طاہر صاحب نے کریکشن کروا دیا ہے، انہوں نے کہا کہ آج خود نوٹس نہیں لینا چاہیے تھا، اور انہوں نے باؤنڈ کر دیا ہائی کورٹس کو کہ آپ 3 دن کے اندر اندر درخواستیں نمٹائیں، کیونکہ آلریڈی ہائی کورٹس کے اندر یہ معاملہ پینڈنگ ہے۔ یہاں تک تو وہ انہوں نے کیا، لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا کہ الیکشن نہیں ہونے چاہیے، انہوں نے کہا ہونے چاہیے، لیکن ظاہر ہے ہائی کورٹ کو کیونکہ یہ امپورٹڈ حکومت، یہ منشی صاحب خاطر میں نہیں لا رہے تھے، تو اس وجہ سے بھی سپریم کورٹ کو آنا پڑا، کیونکہ ہائی کورٹ کا تو رضی بھائی فیصلہ آ گیا تھا اور انہوں نے اس پر عمل درآمد نہیں کیا، تو ایک اعلیٰ عدلیہ نے پھر اس میں ٹانگ اڑائی اور سارا کچھ وہ جو کچھ ہوا وہ اب ہمارے سامنے آ گیا۔ اچھا جی، اس کے علاوہ اب جناب یہ ہے غصہ، یعنی غصے کی تو کیا وہ پھٹ رہا ہے، دماغ پھٹ رہا ہے۔ مجیب الرحمان شامی صاحب بڑے پرو نون لیگ ہیں اور ایک حد کراس کر کے بھی نون لیگ کے حق میں بولتے ہیں، کہتے ہیں یہ ان کو عدالتی مقدمات میں الجھا رہے ہیں، لیکن عمران خان کی بغیر پیسے خرچ کیے انتخابی مہم چل پڑی ہے۔ عمران خان جہاں جاتا ہے بغیر پیسوں کے جلوس شروع ہو جاتا ہے، پھر ساری دنیا عمران کو دیکھتی ہے۔ وہ کہتے ہیں یہ اپنی طرف تو مقدمات میں الجھا رہے ہیں نا کہ وہ ادھر ادھر لگا رہے، لیکن یہ احسان کر رہے ہیں کہ اس کا تو بغیر پیسوں کے وہاں پہ جناب جلسہ ہو جاتا ہے۔ آپ جناب اینکر عمران ریاض خان کے بقول اسٹیبلشمنٹ کے سامنے ہاتھ جوڑے جا رہے ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ سے یہ کہتے ہیں کہ ہم نے وعدہ پورا کیا، آپ بھی اپنا وعدہ پورا کریں، ملک کے حالات بھی تو دیکھنے ہیں، ملک ہم سنبھال لیں گے، آپ اپنے وعدے پر عمل کروائیں۔ کیا وعدہ؟ عمران خان کو نائل کرو، عمران خان کو ٹکانے لگاؤ اور نواز شریف کو واپس لے کے آؤ۔ اور اس کے بعد وزیر دفاع نے بھی کہہ دیا قانونی ریلیف ملا۔ دیکھیے ذرا سٹانس تبدیل ہوتا ہوا خدا را دیکھیے گا، قانونی ریلیف ملا تو نواز شریف واپس آنے کو تیار ہیں۔ یہ 1 مہینہ پہلے تک ہم اس طرح کی گفتگو نہیں سنتے تھے، قانونی ریلیف ملا تو نواز شریف واپس آنے کے لیے تیار ہیں۔ اس سے پہلے پچھلے 3 سال تک کیا سنا ہم نے؟ ڈاکٹرز نے اجازت دی تو نواز شریف پاکستان آنے کے لیے تیار ہے، اور آج قانونی پر وہی آ گئی نا کہ جی ایچ کو خوش ہوا، اگر راضی ہوا، اسٹیبلشمنٹ راضی ہوئی، کیسز معاف کیے گئے، تو پھر وہ جو نیلسن منڈیلا اور تاریخ کا بہادر لیڈر ڈٹ جانے والا پھر آئے گا، ادروائز نہیں، سوال نہیں پیدا ہوتا۔ یعنی دیکھ رہے نا، وہی آ گئی نا بات۔ پہلے کہتے تھے تو ایک بھرم بنا ہوا تھا، دیکھیں ایک بھرم بنا ہوتا ہے، جو بھی جھوٹ بول دیتے نا، ایک بھرم بنا ہوا تھا کہ میاں صاحب بیمار ہے، ڈاکٹر اجازت دے تو واپس آ جائیں گے۔ سب کو پتا تھا ڈاکٹر کون ہے، لیکن کم از کم بات چھپی ہوئی تھی کہ ڈاکٹر پتہ نہیں کون ہے۔ سادہ لوگ نہیں سمجھتے کہ پاکستان کے سب سے بڑے فزیشین کون ہیں، بڑے یہ HODs کون ہیں، بڑے ڈاکٹر کون ہیں، اتنے بڑے سائیکیٹرسٹ کون ہیں جو اس پورے نیشن کے ساتھ کھیلتے ہیں۔ لیکن اب تو سیدھے ہی انہوں نے کہہ دیا نا قانونی ریلیف ملا، قانونی کیا NRO ملا، اجازت ملی واپس، تو ٹھیک ہے آنے کے لیے تیار۔ یہ وزیر دفاع کہہ رہا ہے پاکستان کا۔ اچھا جی، اس کے علاوہ جی اس فیصلے پر بڑی ڈیبیٹ ہو رہی ہے۔ اعتزاز حسن نے مزید اس کی وضاحت کر دی، انہوں نے کہا جسٹس منصور علی شاہ نے بہت پیچیدگی پیدا کی ہے، جسٹس منصور علی شاہ کا موقف درست نہیں، اور ججز تو 5 تھے، پھر 6 یا 7 ججز کیسا فیصلہ دے سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا یہ بیوقوفی ہے، انہوں نے کہا میں قانون دان ہوں، یہ مارتے رہیں بونگیاں، یہ نالائق جو ہیں یہ بونگیاں مارتے رہیں تو اس سے کیا ہوگا؟ انہوں نے کہا کہ جو ہے یہ جو کہہ رہے ہیں نا 6 سے 7 ججز، وہ کہتے ہیں نہیں 5 ججز تھے، 3-2 سے فیصلہ آیا ہے، تو یہ سارا انہوں نے کہا یہ صاحب جو کچھ بھی ہے اس کی کوئی حیثیت، لیگل حیثیت کوئی بھی نہیں، یہ جو کہتے پھر رہے ہیں۔ آپ جناب رانا ثناء اللہ اس ساری سچویشن کے بعد کچھ نہیں رہ گیا نا، کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ کیا کہتے ہیں؟ ہاتھ خالی ہیں تیرے شہر سے، جاتے جاتے جاں ہوتی تو میری جاں بھی لٹاتے جاتے، یعنی ککھ بھی نہیں رہ گیا ان کے بلے کہ سارا کچھ بیانیہ تباہ ہو گیا۔ وہ مریم بی بی ایون شہباز شریف پر تنقید کرتی ہیں جلسوں کے اندر، اور پتہ نہیں کیا کیا وہ کر رہی ہیں صرف اپنے والد کو واپس لانے کے لیے۔ اب رانا ثناء اللہ 400 بندوں کو اکٹھا کرنا کوئی بڑی بات نہیں، عمران خان نے مسلح گروہ کے ہمراہ عدالتی نظام کو یرغمال بنانے کی کوشش کی۔ یعنی یہ 400 بندے جو ہیں وہ آپ بھی اکٹھے کر لیا کریں،
जुडिशल कम्प्लेक्स पर हमला केस में राना सना की इमरान खान को गिरफ्तार करने का ऐलान फौरी। राना सना ने कहा फौरी तौर पे किसी भी कीमत पर गिरफ्तार करेंगे, और इससे पहले 25 गिरफ्तारियां हो चुकी हैं। और अब राना सनालो ने कह दिया कि इसमें कोई रिलीफ नहीं होगा, कोई गुंजाइश नहीं होगी, जरा नहीं हम सोचेंगे, फौरी तौर पे हम किसी भी वक्त इमरान खान को गिरफ्तार कर सकते हैं। तो ये एक तरफ वो सारी फ्रस्ट्रेशन है, दूसरी तरफ अपने ही मौलाना फजल रहमान साहब से सुप्रीम कोर्ट का बोझ नहीं उठाने का। यानी ये तो वो खेल रहे थे ना लोगों के साथ, लेकिन उन्होंने कहा नहीं ये नहीं हम कर सकते। फौरी तौर पर उन्होंने कहा मैं करूँगा, मैं ताबेदार हूँ ना, मैं बैठा हुआ हूँ ना, मैं दूंगा, मनो अन अमल होगा सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर। और रही बात पंजाब की, वहाँ पे सदर पाकिस्तान ने डेट देनी है, वो तो जाहिर है उसी वक्त दे देंगे, पहले भी डेट दे चुके हैं। तो ओवरऑल मामलात ये हैं कि उधर गवर्नर साहब राजी हैं, यहाँ पे जनाब सदर साहब राजी हैं। अब नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ का हुआ है राब्ता जनाब, और राब्ता हो चुका है। अब मामलात कौमी असम्बली की तहलील की तरफ जाएंगे और जल्द हो सकता है मुल्क कौमी इलेक्शन की तरफ जाए। पाकिस्तान जिंदाबाद।